अस्सलाम वालेकुम। एक मुल्क जो आजकल इसराइल के लिए सबसे बड़ा मसला बन गया है क्योंकि वो एटमी ताकत बनने वाला है। आज हम बात करेंगे ईरान के बारे में। जी हाँ, इसराइल ने हालिया दिनों में ईरान पर सबसे बड़ा हमला किया है। इसने ईरान की सबसे अहम जौहरी तंसीब को निशाना बनाया ताकि इसके एटमी प्रोग्राम को रोका जा सके। इसराइल इस वक्त पूरे खित्ते में खौफ फैलाने की कोशिश कर रहा है क्योंकि वो अपना ग्रेटर इसराइल बनाने का मंसूबा बना रहा है। दोस्तों, आज का वाकया ईरान में हुकूमत की तब्दीली की तरफ भी इशारा करता है क्योंकि इस हमले में कई बड़े न्यूक्लियर साइंसदान शहीद हो गए। सबको पता था कि हमला हो सकता है, लेकिन जिस तरह यह हमला किया गया वो सबकी तवक्को से मुख्तलिफ था। ऐसा महसूस होता है कि ईरान में बड़ी तब्दीली आने वाली है। मैं इस बात की वजाहत आगे वीडियो में करूंगा। आज की वीडियो में हम आपको ये भी दिखाएंगे कि ईरान ने इसराइल को कैसे जवाब दिया और तल अबीब पर मिसाइल क्यों बरसाए। इस हमले के बाद लिबनान में खुशी मनाई गई। ईरान की फौजी ताकत दुनिया में किस नंबर पर है, लेकिन सबसे अहम सवाल ये है कि अचानक हमला क्यों किया गया और हालात यहाँ तक कैसे पहुंचे। तो दोस्तों, आए इन सवालात के जवाब तलाश करते हैं। ईरान मशरकी वस्ती का एक अहम मुस्लिम मुल्क है। इसकी सरहदें इराक, तुर्की, अजरबैजान, आर्मेनिया, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से मिलती हैं। इसके अलावा ईरान की खलीज फारस के साथ साहिली पट्टी भी लगती है और दूसरी तरफ कैस्पियन से वाक़या है। ईरान की तारीख बहुत पुरानी है। ईरान की तहजीब दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है। कदीम ज़माने में इसे पर्शिया कहा जाता था। यहाँ कई बड़ी सल्तनों ने हुकूमत की। हकमांची, ससानी और सफ़ी सल्तनतें। 1979 में इस्लामी इंकलाब के बाद मुल्क का सियासी निज़ाम बदल गया और शाह मोहम्मद रज़ा पहलवी को इक़्तिदार से हटा दिया गया। मोहम्मद रज़ा पहलवी जो ईरान का बादशाह था, दर हकीकत अमेरिका का कठपुतली हुक्मरान था। 1953 में वो ईरान का बादशाह बना और कुछ रिपोर्ट के मुताबिक CIA ने इसे तख्त पर बैठाने में अहम किरदार अदा किया ताकि ईरान को अपने कंट्रोल में रखा जा सके। लेकिन 1979 में इनकलाब के बाद ईरान में बहुत बड़ी तब्दीली आई। इसी साल का एक अहम वाक़या अमेरिकी सफारत खाने का था, जहां ईरानी तलबा ने 4 नवंबर 1979 को 52 अमेरिकी सफारत खाने के अहलकारों को यरमगाल बना लिया और इन्हें 44 दिन तक कैद में रखा। दोस्तों, 20 जनवरी 1981 को इन्हें रिहा किया गया। इस वाक़या ने ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात को बहुत ख़राब कर दिया और इसके बाद अमेरिका ने ईरान पर सख्त माशी पाबंदियां लगा दी क्योंकि अमेरिका की मदद से चलने वाली हुकूमत अब ख़त्म हो चुकी थी। दोस्तों, अमेरिका का इस मुल्क में असर व रसूख हासिल करने का असल मकसद तेल की ज़खायर पर काबू पाना था। दोस्तों, मैं आपको एक अहम बात बताता चलूँ कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम 1957 में शाह मोहम्मद रज़ा पहलवी के दौर में शुरू हुआ था। इस प्रोग्राम को एटम फॉर पीस का नाम दिया गया था और अमेरिका ने इसके क़याम में मदद भी की थी। अमेरिका और ईरान के दरमियान न्यूक्लियर तावन का एक मुआहदा भी हुआ था, लेकिन अयतुल्लाह ख़िमनी का मानना था कि ये प्रोग्राम अमेरिका की गुलामी की तरफ ले जा रहा है। दोस्तों, 1979 में इनकलाब के बाद ईरान की कुल आबादी तकरीबन 9 करोड़ 24 लाख हो गई है, जो दुनिया में आबादी के लिहाज से 17वें नंबर पर है। ईरान का कुल रकबा 16,48,000 मुरब्बा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से भी दुनिया में 17वें नंबर पर आता है। यहाँ तकरीबन 90 से 95% शिया मुसलमान आबाद हैं, जबकि 5 से 10% सुन्नी मुसलमान रहते हैं। इसके अलावा तकरीबन 3,000 मसीही और 10,000 के करीब यहूदी भी यहाँ आबाद हैं। दोस्तों, ईरान दुनिया का सबसे बड़ा शिया आबादी वाला मुल्क है। दारुल हुकूमत तेहरान है, जो मुल्क का सियासी और इक्तिसादी मरकज़ भी है। दोस्तों, 2025 की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की GDP 341 बिलियन डॉलर है, जो यहाँ के लोगों की सालाना आमदनी तकरीबन $3900 है। ईरान को कई सालों से सख्त माशी पाबंदियों का सामना है, खास तौर पर 1979 से लगाई गई पाबंदियाँ जो वक्त के साथ मजीद सख्त हो गई हैं। ईरान कई दफाई शोबों में दुनिया की टेक्नोलॉजी से पीछे रह गया है और शायद यही वजह है कि हालिया इसराइली हमला ईरान रोक नहीं सका। कुछ रिपोर्ट्स में बताया गया है कि ईरान एटमी बम बनाने के बहुत करीब पहुंच चुका था। हमले से एक दिन पहले IAEA की रिपोर्ट में कहा गया कि ईरान अपने न्यूक्लियर पावर प्लांट के बैनुल-अक़वामी क़वानीन की पाबंदी नहीं कर रहा। इस इदारे ने दावा किया
کہ ایران کے پاس یورینیم کا اتنا ذخیرہ موجود ہے جس سے وہ 9 ایٹم بم بنا سکتا ہے، جو اس بات کی نشاندہی ہے کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنانے کے قریب ہے۔ دوستو، اسرائیل کے حملے سے کچھ دن پہلے تک امریکہ نے کویت، عراق اور عمان سے اپنے سفارتی عملے کو واپس امریکہ بلا لیا تھا، جو اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ امریکہ اس حملے کے بارے میں پہلے سے جانتا تھا۔ امریکہ نے ایران کو 2 بار دھمکی بھی لگائی ہے کہ اگر ایران مذاکرات کے لیے نہیں آتا تو اسرائیل دوبارہ حملہ کرے گا، جو اس سے بھی زیادہ شدت والا ہوگا۔ دوستو، اسرائیل نے ایران کو دھمکی لگائی ہے کہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ایران کی جوہری تنصیبات میں اصفہان اور نتنزان کو اٹیک کیا گیا تھا۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ حملے کی منصوبے بندی کئی سالوں پر محیط تھی۔ عام طور پر ایسا حملہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کوئی اندر سے غداری نہ کرے۔ اس کے علاوہ اسے ایران کا انٹیلیجنس پلیئر بھی کہا جا رہا ہے۔ اس حملے میں بہت سے نیوکلیئر سائنسدان اور ملٹری کے ٹاپ لیڈرشپ ایک ہی جگہ موجود تھے، جو تمام شہید ہو گئے ہیں۔ یہ حملہ اس خطے کی تاریخ کا بدترین حملہ ہے، جو پوری دنیا کو تیسری جنگ عظیم کی طرف دھکیل رہا ہے۔ دوستو، سعودی عرب، پاکستان، چین اور دنیا کے بہت سے ممالک نے اس کی مذمت کی ہے۔ اب تک 70 سے زائد شہید ہو چکے ہیں اور 330 سے زیادہ زخمی ہیں۔ ایران کا پاکستان سے رشتہ مذہبی لحاظ سے بھی بہت اہم ہے۔ سارا سال ہزاروں زائرین ایران جاتے ہیں، کیونکہ بہت سے اولیاء اکرام کی قبر مبارک اور مقدس مقامات ایران میں موجود ہیں، جیسا کہ مشہد شہر میں امام رضا رحمت اللہ علیہ کا مزار موجود ہے، جو 8ویں امام ہیں۔ یہودی زیادہ تر اصفہان، ہمدان اور تہران کے قریب رہتے ہیں، دوستو، جہاں وہ کئی سالوں سے آباد ہیں۔ اس کے علاوہ ایران میں تقریباً 40 سے 50 ہزار پاکستانی بھی کام کی غرض سے مقیم ہیں۔ اگر بات کریں ایران کی فوج کی، تو گلوبل فائر پاور انڈیکس کے مطابق ایران کی فوج دنیا میں 14ویں نمبر پر ہے۔ یہاں تقریباً 5,80,000 فوجی ہیں، 300 کے قریب لڑاکا طیارے، 100 ہیلی کاپٹر اور 100 سے زیادہ بحری جہاز موجود ہیں۔ ایران کی فوج میں ہزاروں سے زائد بلاسٹک میزائل اور تقریباً 1000 ڈرون شامل ہیں۔ ایٹمی طاقت کے حوالے سے کچھ رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنانے کے تقریباً 90% کام مکمل کر لیا تھا، لیکن اس حملے کے بعد کتنا نقصان ہوا اس کا صحیح اندازہ نہیں ہے۔ اگر ہم ایران کے اندرونی حالات کی بات کریں تو دوستو، انٹرنیٹ کی سہولت میں مشکلات ہیں اور ملک کی کرنسی بہت کمزور ہو چکی ہے۔ آج $1 کے بدلے تقریباً 4219 ایرانی ریال ملتے ہیں۔ ان تمام مسائل کی وجہ سے ایران میں حکومت کے خلاف آوازیں بلند ہو رہی ہیں اور اپوزیشن مضبوط ہو رہی ہے، جو ایت اللہ کے خلاف خیالات رکھتی ہے۔ دوستو، بعض ذرائع کے مطابق حکومت نے ملک کے کئی حصوں میں لوگوں کو خریدنے کی کوشش بھی کی ہے، کیونکہ ملک مالی طور پر کمزور ہے اور لوگوں کو خریدنا آسان ہو چکا ہے۔ بغیر کسی غداری کے یہ حملہ ممکن نہیں تھا۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ایران میں حکومت کی تبدیلی آنے والی ہے، لیکن آگے کیا ہوگا یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ دوستو، ایران نے کہا ہے کہ جنگ اسرائیل نے شروع کی ہے اور ہم اسے ختم کریں گے۔ ایران نے بھی میزائل داغنا شروع کر دیے ہیں اور تل ابیب میں سینکڑوں میزائل فائر کیے گئے ہیں۔ ایران کے حملے کے بعد اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب میں خوف ہراس پھیل گیا ہے۔ کئی میزائلوں نے تل ابیب کی مساجد کو نقصان پہنچایا ہے، جس میں دفتر خارجہ کی عمارت بھی شامل ہے۔ پوری رات شہر میں سائرن بجتے رہے اور لوگوں کو بنکر میں جانے کی ہدایت دی گئی۔ کئی افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہو گئے ہیں۔ ایران کا اسرائیل کو جواب دینا بہت بڑی بہادری ہے۔ دوستو، ایران نے رات کو 150 سے زائد بلاسٹک میزائل داغے، جسے آپریشن کا نام صادق 3 رکھا گیا ہے۔ کچھ رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کے 2 طیارے بھی تباہ ہوئے ہیں، لیکن یہ بات ابھی تصدیق شدہ نہیں ہے۔ ایران کے حملے کے بعد فلسطین اور لبنان میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے، اللہ اکبر کے نعرے لگائے اور خوشی کا اظہار کیا۔ ایران کا یہ حملہ لبنان اور غزہ میں جاری مظالم پر ایک مددگار ثابت ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایران میں موجود تمام مسلمانوں کی حفاظت کرے، آمین۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور میری دوستوں سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔